मोहम्मद रेहान खुशाबी काम करते हुए इनको 11,000 वोल्ट का करंट लगा, जिसकी वजह से ये अपने हाथ से महरूम हो गए। लेकिन हिम्मत नहीं हारी, इन्होंने अपनी मोटरसाइकिल की सेटिंग वो भी लेफ्ट हैंड पर करवाई, जिसके बिना पर डिलीवरी बॉय का और ऑफिस बॉय का काम कर रहे हैं। लोग नाम भी मतलब टेढ़ा करके बुलाते हैं, कह लो टुंडे फलां, ये जब ये नाम लेते हैं तो फिर ऐसा दिल करता है बंदा खुदकशी कर ले तो अच्छा है। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियोस से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम, उर्दू पॉइंट के साथ मैं हूं अब्दुल्ला खान। नाज़रीन, आज की मोटिवेशनल कहानी है मोहम्मद रेहान खुशाबी की, जिनका ताल्लुक़ खुशाब से है और इनके अर्ली एज में ही इनके वालिदैन का इंतकाल हो गया और ये घर के सबसे बड़े थे, जिसकी वजह से तमाम तर ज़िम्मेदारियाँ इनके ऊपर आ गईं और ये 14 साल की उम्र में ही लाहौर आ गए ताकि रिज़्क़ हलाल कमा सकें और अपने छोटे बहन भाइयों की कफ़ालत कर सकें। और यहाँ काम करते हुए इनको एक हादसा आ गया, इनको तकरीबन 11,000 वोल्ट का करंट लगा, जिसकी वजह से ये अपने हाथ से महरूम हो गए। लेकिन हिम्मत नहीं हारी और रिज़्क़ हलाल कमाते रहे और कमा रहे हैं। और इवन इन्होंने अपनी मोटरसाइकिल की सेटिंग जो है वो भी लेफ़्ट हैंड पर करवाई हुई है, जिसके बिना पर ये डिलीवरी बॉय का और ऑफिस बॉय का काम भी कर रहे हैं। इवन जब इनको पुलिस रोकती है तो वो भी चलान के बजाय इनको शाबाश देती है और इनकी हिम्मत की दाद देती है। इनसे बात करते हैं इन्हीं की कहानी के बारे में, ये सब काम कैसे हुआ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? जी अब्दुल्ला भाई ठीक, अल्लाह का शुक्र। मोहम्मद रेहान खुशाबी, ये सब कैसे हुआ, अपनी ज़िंदगी के बारे में थोड़ा बताइएगा। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर छोटी सी उम्र थी बिल्कुल, मतलब 15 साल की एज में, 14-15 साल की एज में मैं लाहौर आया था। तो इधर मतलब काफ़ी जगहों पे काम वगैरह किया, मतलब कोई अच्छी जॉब वगैरह नहीं मिलती थी। शुरू में था, लाहौर आया था तो एक जगह प्राइवेट मतलब जॉब लगी मेरी, तो उधर मतलब काफ़ी अरसा हो गया काम करते हुए, 2-3 साल 4 साल मुझे गुजर गए। तो बाद में मतलब उनका एक छत था ऊपर, मतलब जिधर काम करता था ऑफिस का छत था, तो ऊपर एक बोर्ड था, शीट मैं लगाने गया था उसके ऊपर। तो मुझे नहीं था पता मतलब ऊपर मतलब बिजली की तारें गुजर रही थी, तो मतलब टेप थी मेरे हाथ में, बोर्ड के ऊपर लगानी थी। टेप जैसे ही मैंने ऐसे खोली ऊपर, मैंने ध्यान ही नहीं दिया, तो मेरा हाथ जो है ना ऊपर जाके लगा, हाथ सारा जो तार को लग गया या तार ने खुद खींच? नहीं, तार ने खुद खींच लिया था। कितने वोल्ट की वहाँ से करंट गुजर रही थी? 11,000 केवी का था। 11,000 केवी की करंट गुजर रही थी। और आप छत पे पहले भी कभी चढ़े हैं उस जगह पर? हाँ जी, पहले जाते रहते थे उधर, काम मतलब करते रहते थे, कोई ऐसा इशू नहीं था। अच्छा। हाँ जी, और उस दिन आपका फोकस नहीं था तो आपने बस ध्यान भी नहीं था थोड़ा, मतलब जहन कहीं और था, मतलब परेशानियाँ होती थी काफ़ी बंदे को। तो मतलब ये इस तरह ऊपर छत से करंट लगा तो मैं नीचे ज़मीन पे गिर गया जाके, बिल्कुल मतलब 2 मंजिला छत था, 2 मंजिल से मैं नीचे गिरा हूँ जाके। ट्रांसफार्मर भी नीचे था, ट्रांसफार्मर के ऊपर गिर के तो मैं नीचे लगा हूँ। बस ये अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ जिसने मुझे नई ज़िंदगी बख्शी है। होश कितनी देर बाद आई, कैसे पता चला? जब बंदा गिरता है तो आप बेहोश थे? हाँ जी, मैं बिल्कुल बेहोश हो गया था, मुझे तो पता ही नहीं था। उधर के मतलब वर्कर थे, वो मुझे उठा कर ले गए थे। तो तकरीबन मुझे होश आया था 4 घंटे के बाद, होश आके आया था, तब मैंने देखा था मेरा हाथ जो है डैमेज हो गया। उस टाइम क्या एहसास थे आपके, एहसासात जब आपने देखा हाथ डैमेज हो गया? एक परेशानी होती है बंदे को बहुत ज़्यादा, तो क्या एहसास था उस टाइम, फीलिंग्स क्या थी? सर परेशानी बहुत ज़्यादा थी। परेशानी यही थी कि मेरे मतलब वालिद मोहतरम थे, वो फौत हुए थे। मतलब मैं ही था घर का जो बड़ा हूँ ना, मैं ही हूँ, काम करने वाला मैं ही हूँ। तो मैं इधर आया था चलो अपने बहन भाइयों के लिए कमा लूँ, तो ये हादसा पेश आया। फिर भी अल्लाह पाक मैं शुक्र अदा करता हूँ कि उसने मुझे सेहत तंदुरुस्ती बख्शी है। आपके सामने मैं हूँ, काम कर रहा हूँ, बिल्कुल हटा कटा हूँ। घर वालों को कैसे बताया कि भाई आपको ये हादसा हो गया? घर वालों को तकरीबन 2 दिन के बाद बताया था मेरे कज़न ने। अभी आपने मोटरसाइकिल की जो सेटिंग है वो भी एक साइड पे करवाई हुई है, जो आपका सीधा हाथ है वो डैमेज है, तो उल्टे हाथ से फिर आप ये मोटरसाइकिल भी चलाते हैं, ये सारी चीज़ें, ये क्या किया हुआ? आना जाना होता था तो मतलब रिक्शे वाले रिक्शे पे बैठ जाएं या किसी मतलब आम सी सवारी में अगर सवार भी होते हैं तो वो तकरीबन 200 से 250 रुपये मांगता है। अब इस पर यह है कि मैं जाता हूँ, मैं तकरीबन मेरा 50 रुपये या 100 रुपये का पेट्रोल लगता है, तो मैं अपनी जगह पे पहुँच जाता हूँ। आ भी जाता हूँ और चला भी जाता हूँ। तो पुलिस वाले रोकते नहीं है जब आप एक हाथ से चला रहे होते हैं मोटरसाइकिल और सारी चीज़ें? बिल्कुल पुलिस वाले रोकते हैं,
مطلب کہیں جانو کافی بعد دفعہ ہیلمٹ نہیں پہنا ہوتا تو روک لیتے ہیں، تو جب دیکھتے ہیں وہ کہ مطلب یہ بائک ایک سائڈ پہ ہے، میں لیفٹ ہینڈ کے ساتھ چلاتا ہوں، رائٹ ہینڈ میرا کام نہیں کرتا، اگر نام بھی کسی کو پتہ چلے تو پھر میں بتا دیتا ہوں، کیونکہ زیادہ تر نہیں معلوم ہوتا تو بتا دیتا ہوں ان کو، پھر وہ کہتے ہیں جاؤ، ہم پنجاب پولیس کو سلام کرتے ہیں۔ ابھی کیا کیا کرتے ہو آپ 2 نوکریاں کر رہے ہو اور دونوں جگہ پر کیا کیا کرتے ہو؟ میں آفس کا ورک کرتا ہوں، مطلب چھوٹے موٹے جو دفتر کے کام ہوتے ہیں وہ کرتا ہوں میں، مطلب پہلے ان کے پاس، ابھی میں ادھر ہی جاب کر رہا ہوں جدھر پہلے مطلب جاب کرتا تھا، ابھی ادھر کر رہا ہوں۔ ناظرین کتنی مزے کی بات ہے کہ انہوں نے ہمت نہیں ہاری اور جو کام مشکل تھا اسی کا انہوں نے انتخاب کیا، آفس بوائے کے طور پر بھی کام کرتے ہیں اور ڈیلیوری بوائے کے طور پر بھی کام کرتے ہیں۔ ان کی جو ریس ہے اور کلچ ہے دونوں ایک سائڈ پر ہیں اور اس کے باوجود یہ کام کرتے ہیں اور ہمت نہیں ہاری۔ مجھے بتائیں کیا خواب ہے فیوچر میں کیا کرنے کا؟ خواب سر یہی ہے کہ میں نے مطلب یہ جاب پرائیویٹ ہیں، آپ کو پتہ ہے پرائیویٹ پہ اب اتنی تنخواہیں وغیرہ نہیں ہیں، خرچے بہت زیادہ ہو گئے ہیں، تو مطلب میں نے اپنا پھر چینل اسٹارٹ کیا ہے یوٹیوب پہ۔ اچھا، ہاں جی، تو میں ولاگ بناتا ہوں ڈیلی کے، اپنی ریحان خوشابی کے نام سے میرا چینل ہے۔ اچھا، ہاں جی، تو اس پہ ڈیلی اپنی روزمرہ کی زندگی مطلب شیئر کرتا ہوں اور اپنا بائک بھی دکھاتا ہوں۔ میں اس بائک پہ اپنے گاؤں بھی جاتا ہوں، تقریباً میرے گاؤں کا 6 گھنٹے کا راستہ ہے۔ خوشاب تک آپ اسی بائک پر جاتے ہیں؟ میں تقریباً 4 مرتبہ گیا ہوں ایک سال میں اس پہ۔ پریشانیاں کیا آتی ہیں لائف کے اندر؟ ایک ہاتھ کام نہ کرتا ہو جب، تو پہلے کس طرح کی زندگی تھی اور اب کیسی زندگی ہے؟ پریشانیاں سر بہت زیادہ آتی ہیں، مطلب اکثر بندہ کوئی کام وغیرہ کر رہا ہوتا ہے تو مطلب میں کسی کے نام وغیرہ نہیں، میں ایشو ان کا مطلب نام وغیرہ نہیں لوں گا، تو لوگ نام بھی مطلب ٹیڑھا کر کے بلاتے ہیں، اکثر یار ہوتا ہے نا بندہ، تو کہتے ہیں جیسے اب کہہ لو ٹنڈے فلاں، یہ جب یہ نام لیتے ہیں تو پھر ایسا دل کرتا ہے بندہ خودکشی کر لے تو اچھا ہے۔ ریحان صاحب جتنے بھی لوگ دیکھ رہے ہیں آپ کو، ان سب کو کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ جس طریقے سے محنت اور رزق حلال کما رہے ہیں اور بہن بھائیوں کی کفالت کر رہے ہیں، والدین کا سایہ آپ کے سر پر نہیں ہے، تو کیا کہنا چاہیں گے جتنے بھی لوگ دیکھ رہے ہیں ان سب کو؟ ان سب بہن بھائیوں کے لیے میرا ایک پنجابی کا مطلب شعر ہے کہ اولاد کو لوٹ کریندیاں ہن بھاویں چکیاں پیون ماواں، راتی پتر انمول نہ گھر پڑے ساری رات تلیمن ماواں، تے اللہ پاک خدا اللہ پاک نصیب ناراض ہوندا ہے جے ناراض کریون ماواں، ماواں مرن تا لوٹ بھی مک جاندے انشاءاللہ ہر دیاں جیون ماواں۔ ماشاءاللہ اس حادثے کے بعد بھی ہمت سے کام کر رہے ہیں، رزق حلال کما رہے ہیں، اپنے چھوٹے جو بہن بھائی ہیں ان کی کفالت کر رہے ہیں، لیکن جو صحیح سلامت ہیں وہ ان کو الٹے نام سے پکارتے ہیں، بلاتے ہیں، اور ان کو جس وجہ سے دل آزاری ہوتی ہے، اور ان کی کنڈیشن آپ دیکھیں کہ انہوں نے کہا کہ دل کر رہا ہوتا ہے خودکشی کرنے کا۔ جتنے بھی لوگ دیکھ رہے ہیں ان سب کو یہ کہنا چاہوں گا کہ بھائی محنت میں عظمت ہے اور حادثہ کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، تو لہٰذا جو محنت کر رہا ہے اس کو سراہیں آپ، نہ کہ اس کو ڈی موٹیویٹ کریں، اور ایٹ دا اینڈ کہوں گا کہ کرو مہربانی تو اہل زمیں پر، خدا مہرباں ہوگا عرشیں بری پر۔ دیکھتے رہے اردو پوائنٹ، میں ہوں عبداللہ خان، اللہ نے کے بعد۔